अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी के मगरबी रूट का संगे बुनियाद रख दिया। क्या ये रूट बलूचिस्तान के लिए माशी तौर पर गेम चेंजर साबित हो सकेगा या बलूचिस्तान के एहसास महरूमी को दूर करने के लिए और भी बहुत कुछ करना होगा? वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह की सिंध रेंजर्स इख्तियारात पर वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ से इस्लामाबाद में मुलाकात। वज़ीर आज़म ने मसला हल करने के लिए वज़ीर दाखिला चौधरी निसार को कराची जाने की हिदायत कर दी। क्या पीपल्स पार्टी के लिए चौधरी निसार ही विलन के बाद अब हीरो का किरदार अदा करेंगे? और बानिए पाकिस्तान टेलीविजन असलम अजहर 83 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। पाकिस्तान में लोगों को टेलीविजन से रूशनास कराने वाले असलम अजहर अपनी तख्लीकी और इंतजामी सलाहियतों के हवाले से हमेशा याद रखे जाएंगे। नाज़रीन, ये हमारी अहम स्टोरीज हैं जिन पर हमारी नजर रहेगी। एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे, जिसके बाद आकर बात करेंगे। आज एक अहम दिन था पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के हवाले से। उसके मगरबी रूट का जिसका आगाज़ बलूचिस्तान से होता है का संगे बुनियाद रख दिया वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने। बात करेंगे इस मुख्तसर ब्रेक की। वेलकम बैक। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने आज पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी के मगरबी रूट, जिसको बुनियादी तौर पर मुगल कोट कैरिज वे कहा जाता है, का संगे बुनियाद रखा है। बड़ा अहम दिन था ये इस इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के हवाले से। इसकी जो तकरीब है वो बलूचिस्तान के ज़िला जोब में मुनक़िद हुई। वज़ीर आज़म के हमरा बड़ी अहम शख्सियात ने इस तकरीब में शिरकत की और वज़ीर आज़म ने जो शाहरा N50 है, जो कि बुनियादी तौर पर जोब से मुगल कोट सेक्शन है, और इसी तरह शाहरा N70 जो कि क़िला सैफुल्लाह से बेगम रुद सेक्शन है, उसकी तामीर का आज संगे बुनियाद रखा है। जो मुगल कोट सेक्शन है नाज़रीन, ये 81 किलोमीटर तवील होगा। इस पर तकरीबन 9 अरब रुपए लागत आएगी। इसी तरह जो दूसरा सेक्शन है क़िला सैफुल्लाह से बेगम रुद का, ये 128 किलोमीटर पर मुहित होगा और इसकी तामीर पर तकरीबन 8 अरब रुपए खर्च होंगे। आज जो अहम शख्सियात वहाँ मौजूद थीं वज़ीर आज़म के हमरा, उनमें जो कौमी सलामती के मुशीर हैं जनरल रिटायर्ड नासिर जंजुआ, उनके साथ साथ JUIFA के सरबरा मौलाना फजलुर रहमान साहब भी थे और PKMAP के सरबरा महमूद खान अचकज़ई साहब भी थे। वज़ीर आज़म साहब ने इस मौके पर एक दफ़ा फिर कहा कि बलूचिस्तान नून लीग के एजेंडे में सर फहरिस्त है और आज CPEC मंसूबे के मगरबी रूट का पहले संगे बुनियाद रखा जाना। नाज़रीन, ये आपको बताते चलें कि साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान की डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच साहब की उस ख्वाहिश के ऐन मुताबिक है कि पहले मगरबी रूट से आगाज़ किया जाए, जो कि बुनियादी तौर पर बलूचिस्तान में है। तो वज़ीर आज़म ने आज ऐसा ही किया। लेकिन एक सवाल नाज़रीन ये भी मौजूद है कि क्या बलूचिस्तान में खुशहाली लाने के लिए, एहसास महरूमी दूर करने के लिए सिर्फ मेगा प्रोजेक्ट्स के ज़रिए ही ये किया जा सकता है या कुछ और बड़े सियासी इंतजामात करने की ज़रूरत रहेगी? इस पर बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, हमने ज़हमत दी, पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी के सरबराह हैं महमूद खान अचकज़ई साहब। अचकज़ई साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आज आप मौजूद थे वज़ीर आज़म के हमरा। सर, ये बताइए पहले, ये CPEC के मगरबी रूट का पहले आगाज़ करना क्यों ज़रूरी था? ये कोई गेम चेंजर है बलूचिस्तान के लिए? मेहरबानी आपका, बहुत शुक्रिया। आपने वो तकारीर सुनी होंगी, मियाँ साहब आए थे, हम सब उनके हमरा थे। APC में ये फ़ैसला हुआ था कि प्रायरिटी मगरबी रूट को इसलिए दी जाएगी कि मगरबी रूट पाकिस्तान का शॉर्टेस्ट रूट भी है और ये अफ़गान बॉर्डर के नज़दीक सेंट्रल एशिया के तरफ हमारे जाने का भी बेहतरीन रास्ता होगा। ये फ़ैसला किया गया था कि फिर इसके ख़िलाफ़ बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा हुआ और उल्टा पुल्टा, उसकी तफसील में नहीं जाना चाहता, कि कसदन और आमदन इसे छोड़ दिया गया है, फ़लाना हुआ है। तो आज ये शकूक व शुबात जो थे मियाँ साहब की ज़बानी लोगों ने सुन लिया कि जो सिंगल रोड है हमारा खुजदार से लेकर फिर कोयटा, फिर जोब, डर इस्माइल ख़ान और नीचे कराची तक, उसको पहले स्टेप में 4 लेन किया जाएगा और कोशिश की जाएगी कि ये 6 लेन हाईवे बन जाए। जी ठीक है सर। अच्छा साहब, ये जो आप फरमा रहे हैं APC भी हुई गया, ये जो एतबार नहीं आता हुकूमत वक्त की, वो कोई ज़बान में तासीर नहीं है, कोई आलमी साजिश हो जाती है, इसकी क्या वजह है? इस सारे जो हंगामा होता रहा इसके ऊपर?
बात ये मेरे भाई, माजी को हम खरीदना नहीं चाहते। मैंने आज वहाँ कहा भी था बैन सतूर, दुनिया के तमाम झगड़े चाहे वो किसी ख़ानदान के हों, दो भाइयों के दरमियान हों, एक गाँव में हों, दुनिया में बेइंसाफ़ी हर बर्बादी की बुनियाद होती है। अगर आप बेइंसाफ़ी करेंगे तो कदूरतें बढ़ेंगी, और खुदा न खास्ता अगर मैं आगे ये नफ़रतें बन जाती हैं और फिर जाके लड़ाई झगड़े पे मुनतज हो जाता है। दुनिया का कानून ये है, कुरान करीम भी इसकी बहुत बड़ी वकालत करता है कि अपने अदल करना है, जस्टिस। जिस सोसाइटी में जस्टिस होगी, और हमारा गिला ये रहा है, यहाँ मैंने उस कल आज भी बात की थी कि हम यहाँ पाकिस्तान में अपने अपने वतनों पे आबाद लोग, पंजाबी, सिंधी, सराइकी, बलोच और पश्तून, मैंने आज उसमें भी कहा था, मैंने कहा मियाँ साहब आपकी ज़ुबान से सिर्फ़ एक हर्फ चाहिए, सिंधियों को, पंजाबियों को, सराइकियों को, बलोचों को, पश्तूनों को, कि अल्लाह पाक ने आपके मादर वतन में जो कुछ पैदा किया है इस पे पहला हक आपके बच्चों का है। दैट्स ऑल। ये ऐलान हुआ, बस उसी दिन 20 करोड़ इंसान इकट्ठे हो जाएंगे जनाब। ठीक है, तो आपने सर आज जैसा आप फरमा रहे हैं, आपने बड़ा वाज़ेह कहा कि जो अमन है अचकज़ई साहब, वो इंसाफ के बगैर तो नहीं आ सकता। तो ये बलूचिस्तान के हवाले से किस अमन की ज़रूरत है, किस अमन का हवाला दे रहे हैं आप, किस इंसाफ का हवाला दे रहे हैं बलूचिस्तान के हवाले से? मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, बलूच वतन मालूम है, उसके वसाइल मालूम है, यानी आप अंदाज़ा लगाए, मैं गड़बड़ नहीं करना चाहता। पश्तून बलोच हम सब मिला के हमारी आबादी पंजाब के एक ज़िले के बराबर है। गुजरानवाला का ज़िला ले लें, लाहौर का ज़िला ले लें, और वसाइल हमारे अरबों खरबों डॉलर हैं, फिर भी वहाँ भूख का राज है, फिर भी वहाँ बदअमनी का राज है। इसका मतलब ये है कि बेइंसाफ़ी हो रही है। आप सिर्फ बलोच भाइयों से ये कह दें कि आपके साइल और वसाइल आपकी मलकियत है, चूँकि हम पाकिस्तान में हैं, आप पाकिस्तान में हैं, लिहाजा ये हमारी मलकियत है। ये आपने सिंधियों से कहना होगा, पश्तूनों से कहना होगा, सराइकियों से कहना होगा, बलोचों से। द डे यू सेड इट, और ईमानदारी से मियाँ साहब की ज़ात, मैं उनकी साथियों की बात नहीं कर रहा, मियाँ साहब की ज़ात में ये अहलियत है, उन पे भरोसा लोग करते हैं। जिस दिन उन्होंने ये कहा सारे 20 करोड़ इंसान इकट्ठे होकर इस मुल्क को बिल्कुल बर्बादियों से निकाल देंगे जनाब। तो अचकज़ई साहब, इसका एक ताज़ा सबूत तो हमारे सामने है, ये बड़ा देरीना मसला है वहाँ का सुई गैस रॉयल्टी का। एक आखिरी कोशिश की मालिक साहब ने अपने दौर के इख्तिताम के करीब, तो उसकी एक आईनी वजह बता दी गई कि ऐसा तो नहीं हो सकता। फिर क्या करें, कोई सियासी हल है आपके नज़दीक इसका? देखिए, रॉयल्टी तो बाद की बात है, हम तो गरीब लोग हैं, हम खामोश हैं। हमारी गैस, डेरा बुगटी की गैस, सुई की गैस, उससे आपने तमाम पाकिस्तान के शहरों के कारखाने चलाए, आपने यहाँ तक पहुँचा दिया, इस्लामाबाद तक। आज भी सुई के इर्द गिर्द मर्री बुगटी औरतें खाशाक से आग जलाती हैं, तो कैसे पाकिस्तान बनेगा? अरबों खरबों डॉलर की आपने गैस इस्तेमाल की, हमारे घरों में नहीं है, बुगटी इलाके के घरों में नहीं है, मर्री में नहीं है, जालावान में नहीं है, सारावान में नहीं है। फिर कौन छोड़ेगा आपको सिंध की तरफ? कौन छोड़ेगा आपको किसी बंदरगाह की तरफ अगर किसी का बस चले? अगर आप उनको गारंटी दे दें कि यस ईमानदारी होगी, इंसाफ होगा, वेलकम। पश्तून भी वेलकम करेंगे, बलोच भी करेंगे, सराइकी भी करेंगे, गरीब पंजाबी भी, हर एक करेगा। जस्टिस जहाँ जिस सोसाइटी में नहीं होगी वो सोसाइटी नहीं चल सकती। जस्टिस नफ़रतें जन्म देती है, और नफ़रतों से जंगें, दहशत गर्दी, बर्बादी जन्म देती है। अभी मियाँ साहब गए हैं, मियाँ साहब की मेहरबानी, उन्होंने मेहनत की है, वो गए हैं, उन्होंने बड़े बड़े मुआहदे किए हैं। एक बहुत 36 इंच की पाइप लाना चाहते हैं तुर्कमेनिस्तान से या इन इलाकों से। कैसे लाएंगे आप जब अफ़गानिस्तान में आग और खून का खेल चल रहा होगा? हमारी पाइपलाइन आसमान से तो नहीं आएगी, इसके साथ रेलवे आएंगे, इसके साथ सड़कें आएंगी, और हम दुनिया के साथ सेंट्रल एशिया से कनेक्ट होंगे। किसी को अच्छा लगे, किसी को या बुरा लगे। बुरा क्यों लगे? देखिए, लोग बहाने बनाते हैं। हमारी किस्मत ये है, हम खिते में 3 मुल्क हैं, 4 हैं, अफ़गानिस्तान है, पाकिस्तान है, चीन है, हिंदुस्तान है। इन सब के एक दूसरे से सरहदी झगड़े हैं। हिंदुस्तान चीन का झगड़ा है, इस पे बहुत हज़ारों फौजी उनके मारे गए, बहुत बड़ी लड़ाइयाँ लड़ी गई 60s की दहाई में। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के दरमियान सरहदी झगड़ा है, पाकिस्तान हिंदुस्तान के साथ सरहदी झगड़ा है। ये झगड़े होंगे, हिंदुस्तान और चीन
इतनी बड़ी लड़ाई के बाद अब भी अरबों डॉलर की एक दूसरे से तजारत कर रहे हैं। लेकिन चलिए सर, अब तो इतनी कॉन्फ्रेंसें हो गई, इतने अहम दौरे हो गए इस सब के दौरान में, अब तो बहरहाल उम्मीद वापस आ गई है ना। तो बलूचिस्तान पे अगर हम वापस आएँ तो आप जो कह रहे हैं कि वहाँ गैस वहाँ से निकली, बाकी मुल्क ने इस्तेमाल कर ली, वहाँ कुछ नहीं, तो उसका हल ये है कि बस वहाँ मेगा प्रोजेक्ट्स लगा दिए जाएँ, मसला हल हो जाएगा? मसला तब हल होगा जब एतमाद बहाल होगा। पेशावर, हमारा खैबर पख्तूनख्वा, हाइडल पावर अब सारे मुल्क को दे रहा है, लेकिन वहाँ अंधेरा है, वहाँ कुछ नहीं। गदून नमाज़े एक स्टेट बन रही थी, एक ह्यू एंड खराई शुरू कर दी गई कि अजदा है, फलाना है, फलाना। इस तरह नहीं होगा। आइए, स्वात रिवर में माहिरीन के मुताबिक, मुझे ज़िम्मेवार आदमी ने कहा था, शेरपाव खान ने, जब वो वज़ीर आला थे, कि हमें जापानियों ने या जर्मनियों ने कहा था कि इस दरिया में हम आपको 50,000 मेगावाट बिजली, मेक इट 25,000 मेगा हाइडल पावर हम क्यों नहीं बनाते? ले लें खैबर पख्तूनख्वा के आवाम को, गरीबों को, मुल्लाओं को, तालिबान को। ये काम वज़ीर नवाज शरीफ साहब कर सकते हैं? पीपल्स पार्टी कहती है वो तो जब भी हुकूमत में आते हैं तो सूबाई मामलात बिगड़ जाते हैं, उनकी खुद मुख्तारी भी मुतासिर होती है, विफाक मुदाखलत भी ज़्यादा कर देता है सूबों के मामले। वज़ीर आज़म साहब ये कर सकते हैं, नवाज शरीफ साहब? बिल्कुल, मैं शिकायत तो नहीं करता। शायद उनके रैंक एंड फाइल में ऐसे लोग हों जो ये नहीं समझते, मामूली बातों को अना का मसाला बना लेते हैं। सब जाने के, अंग्रेजी में कहते हैं when there is a will there is a way। मुझे यकीन है, ये नहीं कि मैं वो को, मुझे यकीन है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ में ये अहलियत भी है और सिंधी, बलोच, पश्तून सब उस पर भरोसा भी कर सकते हैं। वो उनके पास एक टीम की कमी है, वो हम सब मिलकर उनको उसकी कमी पूरी करेंगे। हमें इस मुल्क को इकट्ठे मिलकर इन बलाओं से छुड़ाना है। हमें हमारी तरक्की के लिए अमन ज़रूरी है, और अमन अफ़गानिस्तान के साथ, इंडिया के साथ, चाइना और अमेरिका गारंटर बनकर हमारे अफ़गानिस्तान के दरमियान अच्छी बात कर सकते हैं। अफ़गानिस्तान पाकिस्तान का स्ट्रेटजिक पार्टनर है तारीख़ी तौर पे, और कभी भी उन्होंने पाकिस्तान की बर्बादी के काम में हिस्सा नहीं लिया। 65 वार में भी, 71 के जंग में भी। ज़ाहिर शाह ने अयूब खान को कहा, फिर ज़ाहिर शाह ने अयूब खान को कहा कि भाई ठीक है, हमारे रिश्ते कहीं और होंगे, लेकिन इतने नहीं कि हम आपको पीछे से छुरा घोंपेंगे। डू योर जॉब। 65 की जंग में भी उन्होंने कुछ नहीं किया, 71 की जंग में भी। हमने क्यों उन्हें दुश्मन बनाने की ठान ली है? वो हमारा मुल्क है, हमारे दोस्त हैं, और फिर उनकी एक तारीख़ है। इस्लामी दुनिया में लोग उन्हें कमज़ोर मुल्क समझते हैं। अल्लामा इकबाल को खुदा जन्नत नसीब, उनका एक शेर है, एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील की साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। ये सारे के सारे मुल्क जिनकी निशानदेही अल्लामा से अपने शेर में कर रहे हैं, किसी न किसी खारजी मुल्क के सामने सरेंडर हो गए, सिवाय अफगानों के, सिवाय तुर्की के एक हिस्से के। जो लोग दुनिया में हर वक्त आज़ाद रहे हैं, उनको अब लेकिन अचक साहब, आप इत्तफाक करेंगे ना, आप इत्तफाक करेंगे कि ये बाहर के मामलात सीधे करने से पहले ज़रूरी है कि अपना जो हाउस है वो इन ऑर्डर होना चाहिए। मैं इसीलिए फिर बलूचिस्तान की बात करूंगा। जी, मुझे अगर आप इजाज़त दें। जी, मैं ये कह रहा हूँ, बलूचिस्तान में बहरहाल ये बेहतरी तो आई है अमन अमान के हवाले से। अब नवाज शरीफ साहब को क्रेडिट दें या अब्दुल मालिक बलोच साहब को दें, मुझे बताएं आपके नज़दीक ये बेहतरी वो नफरत कम करने से आई है, जिसको आप कहते हैं वो सारे मसाइल और जंगों की वजह है, या सिर्फ कुछ इंतजामी मामलात करने से आ गई है? इंतजामी मामलात ऐसी लोग, बुनियादी तौर पे इंसान जंगजू नहीं होता। बुनियादी तौर पे इंसान अल्लाह पाक की तख्लीक ऐसी है कि वो मिलनसार है। जब आप इंसाफ़ी करते हैं फिर कदूरतें बढ़ती हैं। आप बस फैसला कर लें, जुनूनी भी किए हैं। अभी मैं तारीख़ दोहराना नहीं चाहता, यानी जितनी भी 60 साल में बेइंसाफियाँ हुई हैं, बलोच, पश्तून, सिंधी सब उनको भूलने के लिए तैयार हैं। मुस्तकबिल की गारंटी दे दें उनको कि आपका मदर वतन आपका, आपके बच्चों का पहला, फिर हमारा पाकिस्तान की हैसियत से उसमें हिस्सेदारी। हम इस मुल्क को बचा भी लेंगे, चला भी लेंगे। और बिल्कुल मैं आपसे बात अर्ज़ कर रहा हूँ, हमारे 2 मुल्क नज़दीक, हमारे मलेशिया और ये जो बैंकॉक जिसका दारुल खिलाफा है, मलेशिया में मुसलमान हैं, चीनी है, इंडिया के लोग हैं, भाइयों की तरह रह रहे हैं, कोई नफरत नहीं, कोई झगड़ा नहीं। यही हाल उसमें है, बैंकॉक के उसमें बुद्धिस्ट है, इंडिया के लोग हैं, मुसलमान हैं। दे बिकेम एशियन टाइगर्स। हम क्यों नहीं कर सकते? यहाँ तो हम लोगों ने इस पे भी लड़ाइयाँ शुरू कर दी कि आप नमाज क्यों ऐसे पढ़ते हैं, आप क्यों नहीं पढ़ते।
یہ ان کو ہم نے کنٹرول کرنا ہوگا. آئیے اس ملک کو بہترین ملک بنائیں جناب. یہ ملک اسی دن پاکستان ایشین ٹائیگر بن سکتا ہے جس دن ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ یہاں انسان کا انسان پہ جبر نہیں ہوگا, فرقہ کا فرقے پہ نہیں ہوگا, زبان کا زبان کے. ہمارے پاس تو اقلیتیں ہیں ہی نہیں, غریب عیسائی ہندو بہت توڑے ہیں. لیکن ملائیشیا آپ نے دیکھا ہے, بینکاک جس کا خلافہ نام جن سے نکلتا ہے آئلینڈ, یہاں خیر خیریت ہے, ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم بڑے شریف لوگ ہیں. پھر بالکل کر سکتے ہیں. بہت شکریہ اچکزئی صاحب. جی محمود خان اچکزئی صاحب ہم کر رہے تھے اور دہرا رہے تھے اس بات کو کہ انصاف کے بغیر امن نہیں آ سکتا, اور خصوصاً بلوچستان کے تناظر میں یہ بہت ضروری ہے کہ نفرتوں کو کم کیا جائے, کیونکہ نفرتیں ہی بنیادی طور پر تمام مسائل اور جنگوں کا سبب بنتی ہے. ایک مختصر بریک لیں گے ناظرین, اس کے بعد آ کر بات کریں گے وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ کی. آج وزیر اعظم پاکستان سے ایک اہم ملاقات ہوئی ہے جس کے نتیجے میں ایک اور دورے کا اشارہ دے دیا گیا ہے. سو مسئلہ کیسے حل ہوگا سندھ حکومت کا, بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سندھ میں رینجرز اختیارات کا معاملہ اتنا بڑھا کہ وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ صاحب کو پہلے وہاں سندھ میں رہ کر مسلسل اس پر اعتراضات کرنا پڑے, اور اس کے بعد بالآخر اسلام آباد آ کر وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف صاحب سے ملاقات کرنی پڑی, اپنی معروضات اپنے تحفظات ان کے آگے رکھنے پڑے, جن کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو معترضہ شخصیت تھیں وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار صاحب, جن کو اعتراضات کر کے تقریروں میں ان کا حوالہ دے کر پیپلز پارٹی نے ایک ویلن بنا دیا, وزیر اعظم پاکستان نے انہی کو یہ کردار منسوب کیا ہے کہ جناب آپ کراچی جائیے اور اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کریں, اس کا ایک حل نکالیں. تو بنیادی طور پر اب کیا سمجھا جائے کہ وہ شخص جو پیپلز پارٹی کا ویلن ہے وہی اب پیپلز پارٹی کا ہیرو بھی ہوگا, اسی کو کوئی حل نکالنا ہوگا. اور یقیناً ایک اہم سوال یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی نے تو یہ رینجرز اختیارات معاملے کو اور سندھ اسمبلی میں جو قرارداد پیش کی ایک آئینی مسئلہ بنا کر اٹھایا ہے وفاق کے آگے, تو کیا اب اس آئینی مسئلے کا بنیادی طور پر انتظامی حل ڈھونڈا جائے گا چودھری نثار صاحب کو کراچی بھیج کر؟ اس پر بات کریں گے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں کالم نگار تجزیہ کار ہیں شہاب اوسطو صاحب. اوسطو صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر میں اگر آپ کی رائے لوں, یہ آج وزیر اعظم نے جسچر کیا دیا ہے چودھری نثار صاحب کو کہنا کہ جی آپ جائیے کراچی اور مسئلے کا حل نکالیں, اب یہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو کوئی تسلی دی ہے یا ان کی جسے کہتے ہیں وہ پولیٹیکل سنبنگ کی ہے یہ کہہ کر؟ دیکھیں جی, مسئلہ یہ ہے کہ پروونشل گورنمنٹ نے اور فیڈرل گورنمنٹ نے ایکسٹریم پوزیشنز لی ہوئی تھی, اور پروونشل گورنمنٹ کے خاص طور پہ چیف منسٹر صاحب کا جو رائے تھا وہ یہ تھا کہ شاید چودھری نثار صاحب جو ہیں وہ اپنے طور پہ ان کی اپنی جو ہے وہ ہارڈ لائن جو انہوں نے اختیار کی ہوئی ہے وہ شاید نواز شریف صاحب کی پالیسی سے ہٹ کے انہوں نے اپنے طور پہ دی ہوئی ہے. اس لیے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے گڑی خدا بخش میں بھی کافی جو تنقید کی وہ چودھری صاحب پہ کی, اور ایک طرح سے ایک یہ ویو ابھر رہا تھا سندھ میں کہ شاید چودھری صاحب جو ہے وہ اپنے طور پہ یہ ہارڈ لائن وزیر اعظم نے رد کر دیا ہے تاثر. ہاں لیکن اب وزیر اعظم صاحب نے, میں یہ سمجھ پایا ہوں, ہو سکتا ہے آپ اس سے متفق نہ ہو, لیکن وزیر اعظم صاحب نے بھی اس رائے کو یکسر جو ہے مسترد نہیں کیا. انہوں نے اپنی پوزیشن ابھی تک کلیئر نہیں کی ہے کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں. انہوں نے پھر بھی چودھری نثار صاحب کو ہی کہا کہ جی آپ جائیں اور آپ جا کے اس مسئلے کو اپنے طور پہ حل کریں. وہ ابھی بھی ایک طرح سے آنیسٹ بروکر کے طور پہ اپنے آپ کو پیچھے رکھ رہے ہیں, تاکہ اگر ان دونوں کے بیچ میں کوئی مسئلہ پیدا ہو تو پھر فائنلی وہ آ کے اپنا جو ہے جو بھی ان کی ڈیسیشن ہوگی وہ اس کو پھر بتائیں گے. تو ایک طرح سے انہوں نے اپنا کارڈ ابھی تک بچا کے رکھا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھی کم از کم بگننگ ہے کہ ٹھیک ہے یہ دونوں بیٹھیں گے, چودھری صاحب اور چیف منسٹر صاحب بیٹھیں گے, اور چونکہ میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ مسائل جو ہیں وہ آئینی اور قانونی سے زیادہ یہ آپریشنل مسائل ہیں اور پریکٹیکل مسائل ہیں, جن کو اگر دونوں اس مقصد کے خاطر کہ جی سندھ کے اندر ڈیموکریٹک ڈسپنسیشن کو بھی چلانا ہے اور سندھ کے اندر یہ جو تسلسل ہے رینجرز کے آپریشن کا جس کے بہت اچھے نتائج نکلے ہیں اس کو بھی کنٹینیو کرنا ہے, تو ان دونوں کو گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے رینجرز کو اینٹی ٹیررزم اور اینٹی کرپشن دونوں فرنٹس پہ لگا دیا
तो फिर मसाइल बढ़ेंगे। चल सर, ये तो एक नुक्ता हुआ। ये आज की मुलाकात के बाद इस वक्त बॉल किसके कोर्ट में है? पीपल्स पार्टी एक आज अपने मौक़िफ़ को कायम अली शाह साहब ने फिर दोहराया। वफाक सिंध हुकूमत की वो समरी को मुसरत करके अपनी पोजीशन वाज़े कर चुका है। सो अब वे फॉरवर्ड है क्या? चौधरी निसार साहब के जाने से कुछ बदल जाएगी सूरत हाल? नहीं, देखें, इस वक्त तो एक लिहाज से दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है। चीफ मिनिस्टर साहब की बात को भी सुना गया और एक तरह से चौधरी निसार साहब को भी जो है वो उसमें शामिल किया गया। और अब जब चौधरी साहब कराची आएंगे तो फिर इनके जो रेंजर्स के जो अफसरान हैं और जो हमारी बाकी एडमिनिस्ट्रेटिव जो हिरारकी है यहाँ सिंध में, वो सब बैठ के उसका एक, मैं समझता हूँ कि प्रैक्टिकेबल कोई हल निकालेंगे। और मैं समझता हूँ हल यही होगा कि जी आप जब किसी पॉलिटिकल और या किसी भी पब्लिक ऑफिस होल्डर को, चाहे वो ब्यूरोक्रेट है या चाहे वो कोई मिनिस्टर है या कोई पॉलिटिशियन है, एमएनए या एमपी है, उसको गिरफ्तार करने से पहले आप एक मिनिमम थ्रेशोल्ड मुकर्रर करें, ताकि, चूंकि देखें मसला ये है कि जब आप गिरफ्तार भी कर लेते हैं तो फिर उसके बाद जो प्रोसिक्यूशन है या जो फिर उसके बाद शवाहिद हैं या जो एविडेंस है, उसमें रेंजर्स को दिक्कत आ रही है। और वो तजुर्बा जो है हमने देखा कि डॉक्टर आसिम वाले केस में जो है वो किसी हद तक कामयाब नहीं गया। हालांकि रेंजर्स ने पूरी कोशिश की, 3 महीने तक उनको रखा और काफी शवाहिद भी इकट्ठे किए और उनका अब भी कहना है कि हमारे पास ठोस शवाहिद मौजूद हैं और प्रोसिक्यूशन हो सकती है, लेकिन आपने देखा कि वो मामला आगे चल नहीं सका। तो इन दोनों को अब एहसास होना चाहिए या हो गया होगा कि जी अब अगर हमने सिर्फ लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल, ठीक है, और मैं कता कलामी कर रहा हूं, मैं अगर असब आपसे पूछ पाऊं, इसका मतलब है पीपल्स पार्टी ने एक केस जैसे प्रेजेंट किया कि विफाक ने मुदाखलत कर दी, एक सूबे का इस्तेहकाक मजरू हो गया। सो बुनियादी तौर पर ये एक यकीन दहानी का मामला है डॉक्टर आसिम केस के तनाजुर में कि मजीद ऐसी सियासी गिरफ्तारियां नहीं होंगी। ये कोई सूबाई इस्तेहकाक, सूबाई खुद मुख्तारी का मामला फिर नहीं है एसेंशियली। देखिए नहीं, पीपल्स पार्टी ने तो बहुत अच्छा खेला ना। पीपल्स पार्टी ने ये नहीं कहा कि पीपल्स पार्टी के ऊपर हमला हुआ है, उन्होंने कहा कि ये प्रोविंस पे हमला हुआ है। उससे उनको जाहिर है वो जो एक काफी अरसे से हम देखते आ रहे हैं कि आपको जब फेडरेशन के साथ चाहे एग्जेक्टिव मामला हो या चाहे कानूनी आईनी मामला हो, अगर आप उसमें प्रोविंस को इन्वॉल्व करते हैं बजाय पार्टी के, तो उससे आपको एक लार्जर सिंपैथी मिलने का जो है एक इम्कान पैदा होता है। और वही हुआ है सिंध में। एक तासुर तो यकीनन ये पैदा हुआ कि जी अगर आपने इस तरह किया तो सिंध के अंदर जो है फिर उसकी रंजिश और उसकी जो ग्रीवेंसेस हैं वो बढ़ेंगी। तो इन्होंने इसको प्रोविंशलाइज किया, इन्होंने इसको पार्टीजन लेवल पे नहीं उठाया, इन्होंने इसको प्रोविंशलाइज किया और कोशिश किया कि जी ये साबित हो कि जी ये सिंध पे हमला है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब अब ये बैठेंगे, ग्राउंड रियलिटी दोनों के सामने है, पीपल्स पार्टी भी अब समझती है कि ये रेंजर्स के ऑपरेशन को रोक नहीं सकते। और मैं समझता हूँ कि चौधरी साहब को भी इस बात का अदराक है कि अगर वो महादाराई करेंगे तो शायद उनकी, ठीक है, तो एसेंशियली वो दरमियानी रास्ता निकाला जाएगा, आप जिसका मैं समझता हूँ कि हाँ निकलना चाहिए। और ये अगर नहीं निकला तो फिर मैं समझता हूँ कि ये पीपल्स पार्टी को तो शायद नुकसान हो या शायद फायदा भी हो, क्योंकि वो तो उनको सिंपैथी मिलेगी कि हमने प्रोविंशियल राइट्स पे जो है अपनी हुकूमत को भी गंवा दिया या कम से कम गवर्नर नुकसान से बहरहाल हमें बचना है। बहुत शुक्रिया। शहाब औस्तो साहब हमसे बात कर रहे थे। सिंध हुकूमत, पीपल्स पार्टी और वफाक के दरमियान जो रेंजर्स इख्तियारात पर तनाज़ा चल रहा है उसके हवाले से एक मुख्तसर ब्रेक नाज़रीन, और इस ब्रेक के बाद उस शख्सियत का तज़किरा करेंगे जिसने पाकिस्तान के रहने वालों को टेलीविजन से रोशनास करवाया। स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। वेलकम बैक नाज़रीन। हमारे इल्म में है, हमारे जहन में है कि पाकिस्तान टेलीविज़न का आगाज़ पाकिस्तान में सन 1964 में हुआ, लेकिन ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि इसके पीछे इंतज़ामी काविश, जहनी काविश कितनी थी, किसकी थी। और इस बड़े सवाल का जवाब 2 लफ्ज़ों में है, असलम अज़हर। असलम अज़हर साहब ने पाकिस्तान टेलीविज़न के बानी का काम किया, पाकिस्तान में लोगों को टेलीविज़न से रोशनास कराने का काम किया, पाकिस्तान में मीडिया के इब्तदाई रुझानात के तयन करने का जो एक भारी भरकम काम था, जिम्मेदारी थी, वो अंजाम दिया। और इसी हवाले से उनको पाकिस्तान टेलीविज़न का फादर या बानी कहा जाता है पाकिस्तान में। उनकी जो खिदमात हैं उनका एतराफ़ हुकूमती सतह पर 1968 में ही कर लिया गया था, उन्हें तमग़े पाकिस्तान से नवाज कर। और यकीनन प्रोग्राम के
یہ مختصر دورانیے میں ان کی خدمات کا احاطہ کرنا ہرگز ممکن نہیں ہے، لیکن ہم ان کی یاد کو ضرور تازہ کرنا چاہیں گے کیونکہ گزشتہ روز ان کا اسلام آباد میں انتقال ہو گیا، اور اس کے لیے ہم نے زحمت دی. میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان ٹیلی ویژن سے وابستہ رہنے والی اینکر پرسن ہیں صوفیہ شاہد صاحبہ. صوفیہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اسلم اظہر صاحب ایک قدآور شخصیت، ایک بہترین منتظم، آپ کن حوالوں سے انہیں یاد کریں گی؟ آپ کے ذہن میں ان کے کیا حوالے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں جب میری ان سے پہلے دفعہ ملاقات ہوئی تو شاید اگر آج حیات ہوتے تو ان کو وہ یاد نہ ہوتا، کیونکہ میں میٹرک کی ایک اسٹوڈنٹ تھی اور وہ کراچی میں اس وقت ٹیلی ویژن کو آگے بڑھانے کی کوشش میں کوشاں تھے، بالکل ہر طرف نظر آتے تھے. ہی واز ون آف دوز ایم ڈیز جو کہ اب آپ مینیجنگ ڈائریکٹرس کو نہ مل سکتے ہیں نہ دیکھتے ہوں گے. وہ مجھے جب پتہ چلا کہ وہ اتنے سینئر پوزیشن پہ ہیں لیکن وہ ہر جگہ نظر آتے تھے، اور میں ایک بچوں کے پروگرام میں گئی تھی اور بچوں کا پروگرام انہوں نے کچھ جو اس وقت کام کیا جا رہا تھا، ہمارے اسکول میں اس وقت کلاسیکل ڈانس کی کلاسز بھی ہوتی تھیں، بہت سے اسکولوں میں ہوتی تھیں جو کہ اب شاید پاکستان میں نہیں ہوتا. تو انہوں نے بڑی آسانی سے ایک میٹرک کی اسٹوڈنٹ کو اس بات کی اجازت دے دی تھی کہ وہ ایک ڈانس کو ٹیلی ویژن لائیو پروگرام کے لیے اس کو آرگنائز کر دے. اینڈ جب کسی کو آپ اتنی بڑی ذمہ داری دے دیں، چھوٹے سے بچے کو بھی اتنی بڑی ذمہ داری دے دیں، تو وہ اپنی طرف سے پوری کوشش کرتا ہے کہ وہ بہترین کام کر کے دکھائے. تو مجھے اس وقت ایک یہ لیسن ان کی طرف سے ملا اور مجھے لگا کہ یہ کتنا کسی انسان کو بنانے والے آدمی ہیں. پھر دوسرے یہ کہ ظاہر ہے وہ خبریں بھی پڑھا کرتے تھے، اور میں نے کبھی زندگی میں نہیں سوچا تھا کہ میں خبریں پڑھوں گی، لیکن وہ اردو زبان بھی اتنی ہی شستہ انداز سے پڑھتے اور بولتے تھے جتنی خوبصورتی سے وہ انگریزی کی ادائیگی کرتے تھے. تو بہت ہی خوبصورت انداز تھا، اور آئی تھنک وہ میرا شاید سب کانشیسلی میرا وہ ایک انسپریشن تھا کہ ان کا وہ آواز اور الفاظ پہ عبور جو تھا وہ مجھے کچھ سکھا گیا سب کانشیسلی. اور میں نے ہمیشہ کوشش کی جب بھی خبریں پڑھیں کہ اس طرح سے پڑھوں کہ لوگوں کو یاد رہ جائے اور لوگ اس کو سنیں. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ خبریں ہو رہی ہوتی ہیں اور ہم کام آج کل کان بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ خبریں میڈیا کا حوالہ جی صبح جی چاہتا ہے کہ بھائی ہم صبح خبریں پڑھ لیں گے، بیکاز خبریں ویسے ہی اچھی نہیں ہوتی ہیں اپنے ملک میں، پھر اس کو بہت ہی عجیب انداز سے پڑھا جائے. خبروں پر ہے، خبریں پڑھنے والوں پر. خبروں پہ تو اعتراض اس لیے نہیں ہو سکتا کہ جو ہو رہا ہے وہی خبریں دی جاتی ہیں، لیکن جس طرح سے پڑھا رہے ہیں، سنا رہے ہیں آپ لوگ یا جو بھی پڑھ رہا ہے اس کو خبروں کو، وہ ہر چیز اتنی دہشت ناک نہیں ہوتی جتنی بنا دی جاتی ہے مجھے لگتا ہے. تو وہ ایک ہمیں چاہیے کہ سکون سے خبریں پڑھیں، دنیا کو اور میڈیا دیکھیں. اسلم اظہر صاحب کو اعتراض ہوتا اس شخص، یقیناً آپ کو اگر آخری ایام کے حوالے سے بتانا پائیں وہ اعتراض ان کا تھا کیا موجودہ میڈیا کے حوالے سے؟ میرے خیال سے ان کو ایک تو آئی تھنک، میں سوچتی ہوں، میں نے کوئی ریسنٹلی ان سے بات نہیں کی، میں نے انہیں ویسے جانا ہے کیونکہ وہ ان کی جو بیٹی تھی وہ میری بیٹی کی بہت اچھی دوست تھی، اور ان کی بیٹی ایک ایسی پیاری بچی ہے، وہ سب سے دوستی نہیں کرتی، شی از اے اسپیشل چائلڈ، تو وہ سب سے دوستی نہیں کرتی تھی. لیکن میری بیٹی سے اور ایک دو اور اس کی کلاس کی جو بچیاں تھیں وہ ساتھ پڑھتے تھے اسکول میں، تو میں اس حوالے سے بھی ان کو جانتی ہوں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ فرام واٹ آئی نو اباؤٹ اسلم صاحب کہ ان کو ایک تو یہ کمرشلزم آج کل جو ٹیلی ویژن پہ ہو گیا ہے وہ شاید ان کو ناگوار گزرتا ہوگا. دوسرے ظاہر ہے انداز گفتگو جو ہے وہ بھی ان کی طبیعت پہ بہت بھاری ہوتا ہوگا. اگر آپ ایک جانب کمرشلزم رکھ رہی ہیں تو جو کام اسلم اظہر صاحب نے انجام دیا اس کو ہم پھر کیا اس کی تعریف کیا ہوگی؟ وہ کام کیا دل سے کرنا، وہ آرٹ ہے، وہ آرٹ ہے، وہ فن تھا اور دل سے کرنے والی. میرے خیال سے آرٹ جو ہوتا ہے وہ انسان دل سے ہی کرتا ہے. اگر آپ پیسوں کے لیے کام کرنے لگتے ہیں تو وہ اس میں کمرشلزم الگ ہو جاتا ہے. اس زمانے میں انفیکٹ اس زمانے میں کیا، جب میں بھی خبریں پڑھنے لگی اور جب میں نے بھی اس پروگرامز کو اینکر کیا تو اس وقت پیسے اتنے نہیں ملتے تھے لیکن ذمہ داری بڑی تھی اور سننے والے بھی بہت تھے اور چینلز بھی بہت کم تھے. تو ہمیں ہی وہ سنبھالنا تھا. مجھے یہ لگتا تھا کہ اگر ہم ٹیلی ویژن کی اسکرین پہ آ گئے تو ہم براڈ کاسٹر کا قد بھی زیادہ شمار ہوتا ہے، شاید اس لیے بھی کہ
میں یہ نہیں کہتی کہ آج کل لوگ غیر ذمہ دار ہیں، لیکن مجھے یہ لگتا تھا کہ اگر ہم، اور ابھی بھی میں اس چیز میں بلیو کرتی ہوں کہ اگر آپ اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں اور ایک خبریں بھی سنا رہے ہیں یا ایک پروگرام کی اینکرنگ کر رہے ہیں، آپ کسی پروگرام کو ہوسٹ کر رہے ہیں، تو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں پاکستان کی قوم کو اور ہماری کلچر کو، ہماری زبان کو، ہمارے چاہے وہ مذہب اور جو بھی ہماری ویلیوز ہیں ان کو ہم چن کے لائے گئے ہیں۔ قوم کو ریپرزینٹ کرنے والی بات ہے۔ ہمارے پاکستان ٹیلی ویژن کے تناظر میں یہ اعتراض موجود رہا، شاید حکومتی پالیسیز پر زیادہ دھیان دیتے ہیں، زبان بھی حکومتی بولتے ہیں۔ اس ماحول میں، کیونکہ وہ حکومت کا چینل ہے، یہ اظہر صاحب بھی فرماتے تھے، نئے آئیڈیاز کو جگہ دینا جس کا آپ نے حوالہ دیا، نئے ٹرینڈز کو گنجائش دینا، یہ کتنا مشکل کام تھا؟ اور اسلم اظہر صاحب کے لیے بھی مشکل تھا یہ کام؟ میرے خیال سے ایک حد تک مشکل رہا ہوگا، کیونکہ ہم سب کو یہ بات بتا دی جاتی تھی کہ کہاں رک جانا ہے، اور اتنا فریڈم ہونے کے باوجود ایسا فریڈم نہیں تھا کہ ہم کسی چیز کے بارے میں بغیر سوچے سمجھے، بغیر ریسرچ کیے ہوئے بول دیں، اور صرف اس لیے کہ ہمیں کسی سے زیادہ نمبر بنانے ہیں، یہ نہیں کرتے تھے اور بہت کانشیس ہوتے تھے۔ مجھے یہ یاد ہے کہ خبریں پڑھتے ہوئے بھی میں اپنے ساتھ ہمیشہ ایک ڈکشنری رکھتی تھی کہ کہیں مجھ سے غلطی نہ ہو جائے، اگر جہاں شک پڑ جاتا تھا کہ یہ لفظ شاید میں صحیح پروناؤنس نہیں کروں گی تو فوراً ہم ڈکشنری دیکھ لیتے تھے۔ اسی طرح اگر مجھے کسی موضوع پہ بات کرنی ہوتی تھی تو میں پہلے اس کے بارے میں ریسرچ کرتی تھی کہ ایسا نہ ہو جائے کہ میں جو بات کہوں وہ غلط ثابت ہو جائے۔ اور آپ سمجھتی ہیں یہ جتنے معیار جن کا آپ حوالہ دے رہی ہیں، ان کی داغ بیل ڈالنے میں جو کام ہے وہ اسلم اظہر صاحب کا، ڈیفینیٹلی اسلم اظہر صاحب کا ہے۔ اور انہوں نے میرے خیال سے ایک تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ انہوں نے چناؤ بہت صحیح لوگوں کا کیا۔ اب آپ سوچئے نا کہ ان کے ساتھیوں میں فیض احمد فیض صاحب اور ایسے لوگ، تمام بڑے نام، بانو قدسیہ صاحبہ، جی اشفاق احمد صاحب، ان سب کو اس طرف لے آنا، اور خود کیونکہ وہ پڑھنے کے بہت شوقین تھے، بکس پڑھتے تھے اور لٹریچر میں بہت انٹرسٹ رکھتے تھے، تو ایسے پڑھے لکھے لوگوں کو لے آنا جن کے دماغ بھی کھلے ہوئے اور میرے خیال سے بیک گراؤنڈز بھی بہت سالڈ ان کے، یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ کوئی انسان کہاں سے آ رہا ہے، اور پھر وہ ایجوکیٹڈ لوگ، پڑھے لکھے لوگ، اچھی سوچ رکھنے والے، ان لوگوں کو انہوں نے اپنے ارد گرد اکٹھا کیا اور ٹیلی ویژن کی طرف ان کو لے کے آئے اور ان سے لکھوایا، ان سے بلوایا، ان سے پڑھوایا، ان سے سنوایا۔ تو اس کی وجہ سے میرے خیال سے اسلم صاحب کا بہت بڑا، اسلم اظہر صاحب کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے ایک ٹرینڈ سیٹ کرنے کا پاکستان ٹیلی ویژن کے لیے۔ اگر ان کے آخری انٹرویوز جو میری نظر سے گزرے ہیں اس میں انہوں نے کہا کہ گو کہ آپ کا تعلق حالات حاضرہ کے شعبے سے، نیوز سے تھا، اور انہوں نے پاکستانی ڈرامہ کے حوالے سے خصوصاً کہا کہ پرانے اور اب میں فرق یہ ہے کہ وہ ہاتھ سے بنے قالین اور فیکٹری سے بنے قالین۔ عام لوگوں کے لیے اگر آپ ان کے اس تجزیے کی تشریح کر دیں کہ وہ کس فرق کی طرف حوالہ دے رہے تھے؟ وہ بالکل ایسے ہی بات ہے کہ کوئی چیز اگر ایک ڈیزائنر ہے، اگر خواتین سن رہی ہیں یا مرد بھی آج کل تو انٹرسٹڈ ہیں، کوئی چیز آرام سے، بہت سکون سے، بہت خوبصورتی سے، دل سے کوئی چیز بنائی جائے، چاہے وہ ایک کرسی ہو، چاہے وہ ایک کوئی ڈریس ہو، کوئی بھی ایک چیز، اور چاہے وہ کوئی پروگرام ہو، آپ اس کو دل سے، سکون سے، سوچ سمجھ کے اس کو بنائیں، وہ بہت عمدہ اس کی کوالٹی ہوگی۔ لیکن ایک اور اسی کے ساتھ وہی پروڈکٹ، چیز وہی ہو، لیکن آپ اس کو بہت جلدی معیار سے زیادہ مقدار پہ جب توجہ کوانٹٹی آپ اس کی زیادہ بنا لیں اور کوالٹی پہ اس کے زیادہ توجہ نہ دیں تو ظاہر ہے فرق تو ہوگا۔ بہت شکریہ صوفیہ شاہد صاحبہ ہم سے بات کر رہی تھیں، اور یہ تمام حوالے اسلم اظہر صاحب کی شخصیت کے مناسبت سے ان کا حوالہ کر رہی تھیں، اور بنیادی طور پر اشارہ یہ کر رہی تھیں کہ موجودہ میڈیا کو بھی ایک اسلم اظہر صاحب کی ضرورت ہے۔ یقیناً ان کی جو خدمات ہیں پاکستان میں ٹیلی ویژن کے شعبے کے لیے ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی، کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔